अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बजट इजाज़त के स्पेशल एपिसोड में खुश आमदीद। अपने पिछले 3 प्रोग्राम्स में हम सबसे पहले हमने डिस्कस किया था पाकिस्तान में एग्रीकल्चर सेक्टर को, देन उसके बाद जो है हमने डिस्कस किया हमारी इंडस्ट्रियल सेक्टर को। लेटर ऑन कल के प्रोग्राम में हमने डिस्कस किया था पाकिस्तान की इंपोर्ट्स को, जो कि इस वक्त सबसे बड़ी हमारी इकोनॉमी में अगर जो प्रॉब्लम आ रहा है वो हमें इंपोर्ट्स की वजह से आ रहा है। और आज के प्रोग्राम में हम अपने एक्सपोर्ट सेक्टर को डिस्कस करेंगे। पाकिस्तान की मईशत में हमारा एक्सपोर्ट होना तो ये चाहिए था कि जनाब पाकिस्तान में जो ज़राए हैं डॉलर्स के आने के, उसमें जो बहुत ज्यादा रिलाय किया जाता है एक्सपोर्ट्स के ऊपर किया जाता है। अदरवाइज आपके फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, पाकिस्तान की तरसीरात ज़र और एक्सपोर्ट, ये इतना बड़ा पाकिस्तान में पोटेंशियल है एक्सपोर्ट्स का, लेकिन हम उसे सही तौर पर टैप नहीं कर पा रहे। और दूसरी चीज ये कि पाकिस्तान में जब कभी भी हम मईशत को खोलने जाते हैं, 6% की ग्रोथ की तरफ जाते हैं, इंपोर्ट्स हमारी बढ़ने लगती है, जिससे हमें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है। तो ये मुआशी क़िबला जो है ये सिम्त भी हमें देखने की जरूरत है। और दूसरा ये कि हमारा एक्सपोर्ट सेक्टर, जिसके ऊपर हम आज बात करना चाहेंगे, उसकी मईशत में अहमियत क्या है, ये जरा जानेंगे पहले इस रिपोर्ट में। बचतों के रुझान और बढ़ते रेवेन्यू के साथ ज्यादा और तेजी से बढ़ती बरामदात किसी भी मुल्क के मुआशी इस्तेहकाम की जमानत समझी जाती है। बरामदात में इजाफा तवाज़ुन अदायगी में करंट अकाउंट खसारे को काबू रखने के लिए इंतहाई जरूरी है, क्योंकि फिर दरामदी बिल को महदूद करने के लिए मुआशी शरह-नमू गिराने की जरूरत नहीं पेश आती। यूरोप पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ी एक्सपोर्ट मार्केट है। पाकिस्तानी बरामदात का 36% यूरोपीय ममालिक को जाता है, जो यकीनन 2014 में मिलने वाले GSP प्लस स्टेटस की मरहून मिन्नत है। दूसरी जानिब पाकिस्तानी दरामदात के लिए सबसे बड़ी मार्केट अमेरिका है। पाकिस्तानी 17% दरामदात अमेरिका से होती है, जो सालाना 2% के हिसाब से बढ़ी है। साउथ एशियन फ्री ट्रेड एरिया साफ्टा का रुकन होने के बावजूद पाकिस्तान की जनूबी एशियाई ममालिक के लिए सिर्फ 11% बरामदात हैं, जिसमें बड़ी रुकावट भारत की जानिबदाराना नॉन टैरिफ पाबंदियां हैं। काबिल तशवीश बात यह है कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट और सीपैक हाईवे नेटवर्क के बावजूद पाकिस्तान की चीन से बरामदात सिर्फ $2 अरब तक महदूद हैं, जबकि पाकिस्तान चीन से $10 अरब मालियत की दरामदात करता है। इस तरह पाकिस्तान के कुल तिजारती खसारे का 30% सिर्फ चीन के साथ तिजारत में है। बरामदात को फरोग देने के लिए पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश ने अपने एक्सपोर्ट सेक्टर को कैश पेमेंट, लोअर इनकम टैक्स रेट, रियायती एक्सपोर्ट फाइनेंसिंग और सेल्स टैक्स पर छूट जैसी सहूलियात फराहम की हैं, ताकि आलमी मंडी में मुसाबिकत का सामना किया जा सके। माहिरीन का कहना है कि बरामदी हजम को बढ़ाने के लिए एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन को मुतहर्रिक किया जाए, करंट अकाउंट खसारे को GDP के 3% तक महदूद किया जाए, एक्सचेंज रेट को मुनाफे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस्तेमाल किया जाए, क्योंकि डॉलर महंगा होने से खाम माल और पैदावारी लागत भी बढ़ जाती है, जिससे बरामद कुनंदगान आलमी मंडी में मुसाबिकत नहीं कर पाते। ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी क्वालिटी कंट्रोल, स्टोरेज फैसिलिटी और ट्रांसपोर्टेशन का निजाम बेहतर करे। बरामदी सेक्टर पर बिजली और गैस के टैरिफ में कमी की जाए, मुकामी सतह पर खाम माल की पैदावार यकीनी बनाई जाए और नई तिजारती मंडियां दरियाफ्त की जाए। यही तो वाहिद हल है जिससे न सिर्फ मेड इन पाकिस्तान के स्लोगन को फरोग मिलेगा, बल्कि पाकिस्तान हमेशा हमेशा के लिए कशकोल से छुटकारा भी हासिल कर सकता है। इस टॉपिक की, इस पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स की, एक्सपोर्ट सेक्टर की अहमियत आपने जानी इस रिपोर्ट में। अब जरा अंदाजा लगाएंगे कि हम जब भी अपनी इकोनॉमी को खोलने जाते हैं, जैसे इससे पहले भी मैं बात कर रहा था कि 5.5-6% की जो हमारी ग्रोथ है वो सस्टेन नहीं हो पाती किसी भी सूरत, क्योंकि उसकी वजह जो है वो पाकिस्तान के अंदर हमारे इंपोर्ट बिल का बढ़ना है। एक बार फिर हम देखेंगे जरा अपनी इंपोर्ट एक्सपोर्ट और ट्रेड डेफिसिट के कंट्रास्ट में, तो जब कभी भी पाकिस्तान की इंपोर्ट एक्सपोर्ट जो है उनके दरमियान फर्क अगर कम रहा, तो यहाँ पे आपका ट्रेड डेफिसिट जो है वो भी नैरो रहा। लेकिन जहां कहीं पे आपने बढ़ने की कोशिश की और उसके बाद आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ अदवार में सन 2004-05, 2010, 2014-15, 2017-18 और 2020-21 पिछले एक दिहाई की अगर आप बात करें, जहां जहां आप अपनी ग्रोथ को
اوپر لے جانے کی آپ نے کوشش کی اور اس کے نتیجے میں آپ کی ایکسپورٹس کی بجائے آپ کی امپورٹس بڑھی اور نتیجتاً آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ بڑھتا چلا گیا. آپ کو یاد ہوگا پی ٹی آئی جب پاور میں آئی تھی تو اس وقت بھی یہی بات تھی کہ جناب ہمیں تجارتی خسارہ جو ہے ریکارڈ تجارتی خسارہ اس ملک میں رہا پچھلی حکومت کا, جو کہ آج ایک بار پھر اس وقت حکومت میں آلموسٹ آج بھی وہی چیزیں ہیں کہ آج بھی ریکارڈ تجارتی خسارہ ہے. بہرحال چونکہ ہم ایکسپورٹ کی بات کر رہے ہیں تو ذرا میں دکھانا چاہوں گا کہ پاکستان ویٹ کے حوالے سے ہماری جو ایکسپورٹ ہے, پھر پاکستان کی میٹ کے حوالے سے, شوگر کے حوالے سے, رائس کے حوالے سے کچھ فگرز آپ کے سامنے ہم رکھنا چاہیں گے کہ ویٹ آپ نے دیکھا کہ کتنی ولنریبل صورتحال ہے. کبھی پاکستان جو ہے جیسے مالی سال 2018 میں پاکستان نے $113 ملین مالیت کی ویٹ جو ہے گندم اس کو ایکسپورٹ کیا. اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ تواتر کے ساتھ یہ FY21 میں تو اب خیر ویٹ امپورٹ کرنے کی نوبت آ گئی. تو آپ کے ایگریکلچر سیکٹر میں یہ دیکھا کہ ایک زمانے میں ہم ویٹ جو ہے وہ ایکسپورٹ کرتے تھے, اس کے بعد اب ویٹ امپورٹ کرنے کی نوبت آ گئی. میٹ کے حوالے سے میٹ میں ہمیشہ ہم نے دیکھا کہ پاکستان سے گوشت اور اس سے بنی جو مصنوعات ہیں وہ پاکستان سے ہمیشہ ان کی برآمد رہی ایک اچھے لیول پہ. آگے بھی بڑا پوٹینشیل ہے. FY21 میں $352 ملین مالیت کی ہم نے جو میٹ اور اس کی مصنوعات کو ہم نے ایکسپورٹ کیا. ناؤ کمز ٹو دی ادر سیکٹر وچ از شوگر. چینی کے حوالے سے اگر بات کریں, شوگر میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کا جو پیٹرن رہا ہے, اگین ایک زمانے میں ہم ایکسپورٹ کرتے تھے, پھر اس کے بعد ریلیٹیولی نیچے آئی. اس میں ہمارا پورا ایگریکلچر سیکٹر جس کو ہم کہتے ہیں کہ بہت ہی ولنریبل اس کی صورتحال رہتی ہے. کبھی پانی بارش نہیں ہوتی, کبھی ڈراؤٹ آ جاتا ہے, کبھی موسم بہت گرم ہوتا ہے, یا کبھی جو سائیکل ہوتا ہے زمینوں پہ فصل کا وہ پرابلم کرتا ہے. تو یہ صورتحال ہماری ویٹ کے حوالے سے, یہ ہماری شوگر کے حوالے سے رہی. دین رائس کے حوالے سے بات کریں, دنیا بھر میں پاکستان کا چاول جو ہے وہ بہت اچھی کوالٹی کا مانا جاتا ہے, تسلیم کیا جاتا ہے. بلکہ میں نے یہ بھی دیکھا کہ UAE میں میڈ ان انڈیا پاکستانی چاول جو ہے وہ میڈ ان انڈیا کے سٹیمپ کے ساتھ بک رہا ہوتا ہے. تو تواتر کے ساتھ پاکستان میں یہ وہ سیکٹر ہے جس میں بڑی اچھی گروتھ جو ہے وہ دیکھنے میں آئی. ناؤ آگے بڑھتے ہیں اور اب ہم بات کریں گے پاکستان کی جو مین ٹیکسٹائل کے حوالے سے جو ہماری برآمدات ہیں, اور اس ایشو کو ہم آگے لے کے چلیں گے. پروگرام میں اپنے گیسٹ پینل کا آپ سے تعارف کراتا چلوں. کراچی اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ جاوید بلوانی صاحب موجود ہیں جو کہ ایک ایکسپورٹر بھی ہے, صنعت کار بھی ہیں, اور PHMA پاکستان ہوزری مینوفیکچرنگ ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن کے چیئرمین بھی ہیں. بہت شکریہ جاوید بلوانی صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور زوم لنک پہ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں زبیر موتی والا صاحب جو کہ سرپرست ہیں BMG گروپ, بزنس مین گروپ, کراچی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری. آپ دونوں حضرات کا بہت شکریہ. آپ دونوں حضرات سے میں ڈیٹیل میں ڈسکس کروں گا. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. جاوید بلوانی صاحب, ہم آنے تو چاہیے تھے ڈالرز, بڑھنی چاہیے تھی ہماری ایکسپورٹس, لیکن ہم نہیں کر پا رہے. جو ہماری فسکل اور مانیٹری سائیڈ ہے وہ اتنی ٹائٹننگ ہے کہ ہمارے لیے اسپیس نہیں نکل پا رہی, اور آپ کرنسی کو ڈی ویلیو بھی اگر آپ نے کیا تو آپ کو ایکسپورٹ کے وہ نتائج نہیں ملے جس کے لیے کہا جاتا ہے کہ ڈالر مہنگا ہونے سے ایکسپورٹ جو ان کو فائدہ ہوگا. بلوانی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں نے عمران بھائی آپ کی جو رپورٹ دیکھی تو مجھے یوں لگتا ہے کہ اب آپ ایسے ایکسپورٹر بن گئے ہیں. اتنی سمجھ آپ کو ہو گئی, اتنی نالج ہو گئی ہے, جو ہم باتیں کرتے ہیں ہمیشہ وہ اب آپ کر رہے ہیں. مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہماری بیوروکریسی کو اور ہماری گورنمنٹس کو سمجھ میں نہیں آتی ہماری باتیں, جو اب میڈیا کے لوگ سمجھ گئے ہیں, عام آدمی سمجھنے لگا ہے, مگر ہماری بیوروکریسی اور پولیٹیشنوں کی سمجھ میں کیوں نہیں آتی. دیکھیں ایکسپورٹ جو پاکستان میں اس بار جو بڑھا ہے وہ اس حد تک بڑھا ہے جو آج تک اتنا نہیں بڑھا. اور پاکستان میں اس وقت جتنی مشینری امپورٹ ہوئی ہے پچھلے 2 سال میں, اتنی مشینری کبھی بھی امپورٹ نہیں ہوئی. آپ پچھلے 20-30 سال میں دیکھ لیں, اور ہر فیکٹری نے اپنی کیپیسٹی ڈبل کی ہے ہمارے نیٹ ویئر سیکٹر میں اور ٹیکسٹائل کے دوسرے کئی سیکٹرز میں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ اگر یہ دیکھیں یہ امپورٹ جو اتنا امپورٹ بل بڑھا, اسی گورنمنٹ کے اندر انہوں نے امپورٹ بل کم کر دیا تھا جب انہوں نے لگژریز آئٹم کو
اس کے اندر نان بیریئر ٹیرفز اور یہ سب چیزیں کی تھی. اب آج دوبارہ یہ گورنمنٹ کر رہی ہے. اس گورنمنٹ پی ٹی آئی گورنمنٹ نے کچھ عرصے تک تو مینٹین رکھا. جب انہوں نے شروع کیا تھا تو آپ کو کوئی بھی لگژری آئٹم اسٹورز میں نہیں ملتی تھی, پھر آہستہ آہستہ ملنا شروع ہو گئی. تو مطلب یہ کنٹینیو پروسیس ہے. جیسے انڈیا نان ٹیرف بیریئر کی آپ نے بات کی, انڈیا کنٹینیو نان ٹیرف بیریئر کا جو ہے وہ اس پہ ایکشن لیتا رہتا ہے, اور وہ لگژری آئٹمس کو اور جس آئٹم کو ڈسکریج کرنا ہوتا ہے اس کے لیے نئی نئی ترکیبیں اور نئی نئی چیزیں شروع کرتا ہے. ہمارے ملک کے اندر یہ کنٹینیو پروسیس نہیں رہا. پاکستان کا ایکسپورٹ جس طرح ٹیرف ریٹ انہوں نے پاکستان کا ریجنل کمپیٹیٹو کنٹریز کے برابر تو نہیں کیا تھا, بٹ ریڈیوس ریٹ کیا تھا, جس پہ کئی پولیٹیشین اور کئی لوگ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے سبسڈی دی. لیول پلینگ فیلڈ کوئی سبسڈی نہیں ہوتی, اور اگر ہم کو ڈی ایل ٹی ایل دیتے ہیں تو وہ بھی کوئی سبسڈی نہیں ہے, وہ ہمارا ڈراپ. ذرا رکھتے ہیں سوال کو زبیر صاحب کی طرف. زبیر صاحب, اس وقت کہنا یہ ہے کہ جناب ہماری بیوروکریسی جو ان چیزوں کو نہیں سمجھ پا رہی. حالانکہ رزاق داؤد صاحب کو لے لیں, مفتاح اسماعیل صاحب کو لے لیں, ان دونوں کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ انڈسٹریلسٹ ہیں, اس چیز کو بہت اچھی طریقے سے جانتے ہیں. تو پھر پرابلم کہاں پر ہوتی ہے؟ جو پالیسی ساز ہیں وہ نہیں اس چیز کو سمجھنا چاہتے, اسٹیک ہولڈرز نہیں سمجھ, کیا پرابلم کہاں ہے پاکستان کے پالیسی میکنگ کے اندر؟ دیکھیے میں آپ کو بتاؤں کہ کنسیکیٹو گورنمنٹس کا فیلئر ہے. یہ صرف اس گورنمنٹ کا ہے, پچھلی گورنمنٹ کا ہے, اس سے پچھلی گورنمنٹ کا نہیں ہے. دیکھیے پالیسی جو ہم نے بنائی نا, اس میں ہم نے ہر جگہ انفلوئنس کو اور پالیٹکس کو پرائرٹی دی. جب آپ یہ کریں گے تو آپ کی کنٹری کی پالیسی خود ہی بنے گی. تو آپ جو ہے نا وہ اپنی آپ کی جو پالیٹکس کہتی ہے اس حساب سے آپ کرتے ہیں. مثال کے طور پر اگر آپ کی طرح گیس کے ریٹ آپ نے سال بھر نہیں بڑھائے اور انٹرنیشنل مارکیٹ میں بڑھ گئے. دوسرا آپ نے جو ہے نا گیس کے جو ہے نا جو فورن کرنسی کمپوننٹ ہے وہ $2.5 ہے. اب وہ $2.5 آج کے زمانے میں کوئی آتا نہیں. ہماری گیس ڈپلیٹ ہوئی, پہلے بھی ڈپلیٹ ہوتی تھی, لیکن کیا ہوتا تھا کہ نئے ویل ہیڈ آ جاتے تھے, کیونکہ وہ کنٹینیوس ایکسپلوریشن کا پروسیس چلتا رہتا تھا. اور وہ جو فورن انویسٹمنٹ انویسٹر تھے وہ $2.5 کے کیپ پہ چلے گئے. ان کو تھوڑا سا اگر بڑھا کے اسی وقت دیتے تو آج جو صورتحال ہے وہ نہ ہوتی. ہماری پالیسی میکنگ جو ہے نا, آئی ایم ٹیلنگ یو اٹس اے فیل پالیسی. ہمارے پاس کوئی پالیسی ہے ہی نہیں. میں ان سے کئی دفعہ میں نے کہا کہ آپ کیوں بادر کرتے ہو پالیسی بنانے کا, پلانے کا؟ آپ کے خیال سے جس کنٹری نے پروگرس کی ہے, جس کنٹری نے ٹیکسٹائل میں پروسیس کی ہے, کسی اور چیز میں کی ہے, اپنے ٹوریزم میں کی ہے, آپ اس کا ماڈل لے لو اور اس کو اڈاپٹ کر کے اپنی پالیسی بنا کے اس کو آگے چلو. جب ہم کو نہیں آتا, اب 75 سال میں اگر ہم کو نہیں آیا تو کب آئے گا؟ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس کو ہم کو کرنا چاہیے. ہم کو ملیشیا کی پالیسی مثال کے طور پر لے لینی چاہیے, ہم کو بنگلہ دیش کی پالیسی جو ہے نا ان ٹرمز آف ٹیکسٹائل لینی چاہیے, ہم کو آئی ٹی کی پالیسی انڈیا کی طرح کی لینی چاہیے. تو میں ابھی اگر آپ ان پالیسیز کو لے لو آپ تو آپ کا ون ون سچویشن ہے. آپ انڈیا جو ہے نا وہ میں کل لیٹسٹ رپورٹ پڑھ رہا تھا, مجھے بڑا ہی تعجب ہوا. ٹوٹل ایکسپورٹ $670 بلین اور $250 بلین صرف آئی ٹی کا ایکسپورٹ ہے. ہم کیا کر رہے ہیں؟ اور ہم 2 بلین ہم نے کراس کیا ہے آئی ٹی میں, ہم شور کر رہے ہیں ہم نے 2 بلین کر لیا. ارے 32 بلین ٹوٹل ہمارا ایکسپورٹ ہے. کیا مذاق ہے؟ 220 ملین لوگوں کا ملک اور 32 بلین کا ایکسپورٹ. جو آپ کو ہوم ریمیٹنسز ہیں, یعنی جو انڈیویجل پاکستانی نوکریاں کر کے جو مال کپڑ پیسہ بھیج رہے ہیں, وہ 30 بلین ہے اور ہمارا ایکسپورٹ بھی 30 بلین. یعنی ہم کیا مطلب یہ گیس دو, ہم کو فلانا دو, یہ دو, کیا کر رہے ہیں؟ اگر ایسا دیکھا جائے تو دیکھیے پالیسی کبھی ہماری ایکسپورٹ اورینٹڈ ہوئی نہیں. نہیں تو کیا آپ چاہتے ہیں کہ ایکسپورٹ اورینٹڈ پالیسی اور کیا ہو, زیرو ریٹنگ سے بڑھ کے اور کیا کیا چیزیں ہوں؟ ذرا تھوڑا سا زیرو ریٹنگ کی بات ہی نہیں کر رہا میں. ایکسپورٹ اورینٹڈ پالیسی کا مطلب یہ ہے بالکل سیدھا سادہ سا, انٹرنیشنل ایرینا میں اس کو یہ کہتے ہیں کہ آپ نے ایکسپورٹ سرپلس کریٹ کرنا ہے. جب تک آپ ایکسپورٹ سرپلس نہیں ہوگا آپ اس کو جو ہے نا آپ ایکسپورٹ نہیں بڑھا سکتے. میرے پاس جب کیپیسٹیز ہوں گی, جب آپ دیکھیں نا جب یہ ٹرف کی پالیسی آئی 1% والی تو تقریباً $2.5 بلین کی مشینیں لگی ہیں, نئی ایفیشینٹ مشین سے لگی. گیس کا کنزمپشن کم ہو گیا اور ایکسپورٹ بڑھ گیا. تو یہ کام ہم کو کرنے ہیں کہ ہم جو ایفیشینٹ مشینیں, نئی مشینیں لا کے لگائیں, کیپیسٹیز کو بڑھائیں, ہماری جو اور ہماری پرائرٹیز کو ہم چینج کریں. کہ
डोमेस्टिक प्रायोरिटी को नंबर 1 से लेकर हमको नंबर 2 पे लाना चाहिए। Sir, I got your point. I got your point. बिलवानी साहब, आप बात करें कि एक्सपोर्ट सरप्लस करने के लिए आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़े, आप नई मशीनरी को इंपोर्ट करें, बट अगेन जब आप नई मशीनरी को इंपोर्ट करते हैं, आप जाते हैं 6% की ग्रोथ की तरफ। 2018 में भी आपके पास 6% की ग्रोथ थी। फॉरेक्स रिजर्व तब भी आपके 16-17 अरब डॉलर थे, आज भी आपके 16-17 अरब डॉलर है। तब भी आप IMF के दरवाजे पे जाकर खड़े हुए थे, आज भी आप नॉक कर रहे हैं, IMF के दरवाजे पे खड़े हुए हैं। तो आप तो ये ग्रोथ 6% की इसको बेयर ही नहीं कर सकते, ये तो आपको वारे में ही नहीं आती। आप कह रहे हैं कि एक बड़ी मीडियोकर सी ग्रोथ 3, 3.5, 4% की आपको आती है, अदरवाइज आप एक्सपोर्ट नहीं कर पाएंगे। रॉ मटेरियल आप इंपोर्ट करते हैं और आपका डॉलर बेकाबू हो जाता है, ये बैलेंस कैसे होगा? देखिए, ये ग्रोथ जो है ना, ये गवर्नमेंट की नाअहली की वजह से, ये हमें गैस नहीं दें, बिजली नहीं दें, और हम इंडस्ट्री हमको बोले एक्सपोर्ट बढ़ाएं, हम मशीनरी भी लिया है, सब चीज कर लिया, मगर हमें आप गैस तो दें, हमें बिजली तो दें, हम फैक्ट्री तो चलाएं। साल के अंदर हमारी फैक्ट्री 4-4 महीने बंद रहती है। आप मुझे ये बताएं, 4 महीने अगर फैक्ट्री बंद रहे तो आप कैसे ग्रोथ लाएंगे? आप किस तरह एक्सपोर्ट बढ़ाएंगे? आज भी आप पूरी सर्दियों के 4-6 महीने गैस नहीं थी, 4 महीने, आज भी गैस नहीं है। आज भी फैक्ट्री में 6 से 8 घंटे गैस नहीं होती, पानी नहीं होता, हम पानी के टैंकर्स के पीछे भाग रहे होते हैं, हम गैस के लिए तो उधर भाग रहे होते हैं, कभी फर्नेस ऑयल, कभी बिजली जाती तो डीजल पे जनरेटर चलाते हैं। आप मुझे ये बताएं, इस तरह कैसे काम करेगा? आप अगर हमें सही तरीके से गैस दें, सही तरीके से बिजली दें, पानी दें, और जो आपने टेक्सटाइल पॉलिसी बनाई है इसको इस पे सही तरीके से इम्प्लीमेंट करें, और सही तरीके से कोई हमें बयान ना देना पड़े, कोई हमको गवर्नमेंट से बात ना करना पड़े, कभी हम रिफंड की बात ना करें, हर चीज आपकी स्मूथली चल रही हो। मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के एक्सपोर्टर्स की इतनी एफिशिएंट है यहाँ के एक्सपोर्टर, जो दूसरे मुल्कों में जाके अपनी फैक्ट्रियां लगाते हैं और हर साल अपनी कैपेसिटी 100% बढ़ाते हैं। ठीक है, ये अलमिया है कि पाकिस्तान से फ्लाइट ऑफ कैपिटल हो रहा है। जो चीज हमें प्रॉब्लम कर रही है, बांग्लादेश जो है वो बड़े उसमें एक उनको फरोग देने के लिए, हौसला अफजाई करने के लिए इन्वेस्टर्स को अपने पास लेकर आ रहा है। हमारे पैनल मौजूद है, जावेद बिलवानी साहब और जुबैर मोतीवाला साहब मौजूद हैं। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। जुबैर मोतीवाला साहब, बात यह है कि अब ऑयल प्राइसेस आपके सामने हैं, 120-25 डॉलर पर बैरल की रेंज में। वे आउट क्या है इन सारी चीजों को देखते हुए, क्योंकि पाकिस्तान के ऊपर जो सबसे बड़ा कंस्ट्रेन है वो इस हमारे इंपोर्ट बिल का है। तो कैसे आप सनत को आगे लेके चलेंगे, कैसे आप अपने इस एक्सपोर्ट सेक्टर को आगे लेके चलेंगे? देखिए जी, मैं आपको बताऊं कि इट इज वेरी वेरी डिफिकल्ट। आप जो है ना कुछ भी दाम बढ़ा लें, कुछ भी कर लें, आपका ये 2 एंड्स मीट नहीं हो सकते। आपका देखिए, आपकी जो इकोनॉमी है, जो मेरे तजर्बे में, आपकी इकोनॉमी 70-72 डॉलर से ऊपर जब तेल जाएगा, हम उसको संभाल नहीं पाएंगे। यहाँ तो 120 डॉलर हो गया है, विच विल बी इम्पॉसिबल टू सस्टेन। ये कभी भी अपने उसको सस्टेन कर नहीं सकेंगे, ना हम कभी कुछ कर सकेंगे। तेल की प्राइसेस अगर इसकी इतनी बड़ी हैं, आप मुझे खाली मैं अपनी आपको कॉस्ट बता रहा हूँ जो मैंने अभी निकाली है। आप मेरी लॉजिस्टिक की कॉस्ट जो है 40% बढ़ जाएगी। जो रिसेंट 60 रुपए की इंक्रीज है, उससे जो डीजल का दाम बढ़ा है, जो ट्रकें हमारी डिलीवरी चलती है या अप कंट्री से रॉ मटेरियल आता है या पोर्ट से आता है, 40% का नेट इजाफा हुआ है सिर्फ फ्यूल में। अब आप समझ लें कि 60-70% लॉजिस्टिक में खर्च बढ़ जाएगा। अब इसको मुझे बताया, हम तो मुझे तो समझ में नहीं आता, हम पहली तारीख से मेरी को चलाएं या बंद कर दें। अब देखिए, इंटरेस्ट रेट जो था वो 17% इफेक्टिव रेट हो गया, 15% का है, और कभी हुआ ही नहीं। डॉलर जो था 182 200 हो गया, यहाँ 10% 182 भी अगर गिनूं तो 10% का नया फर्क आ गया। पावर के अंदर 50% का इंक्रीज है। जो 14 रुपए का बेसिक रेट था वो हो गया 14 रुपए का, इंजन 24 रुपए हो जाएगा, 16 रुपए का 24 रुपए हो जाएगा। गैस के अंदर 45% का इजाफा है। इन सब चीजों को जब मैं चेक करता हूँ तो मुझे लगता है कि हमको कम से कम भी जाना इसके अंदर जो पास ऑन करना पड़ेगा वो 30 to 35% है। क्या आप समझते हैं कि किसी मार्केट में, लोकल मार्केट में किसी कमोडिटी का इजाफा हम 35% कर सकते हैं?
तो देखिए, इसको गवर्नमेंट को इसके ऊपर रोज विचार करनी पड़ेगी। हम ये समझते हैं कि आईएमएफ की कंडीशनलिटीज है, लेकिन आप ये समझें कि इतना जो मार्जिन है, इतने जो पैसे हैं, ये पास ऑन लोकल मार्केट में नहीं हो सकते। बाइंग कैपेसिटी नहीं है, बाइंग पावर नहीं है। दूसरा, हमारे यहाँ गुर्बत की लकीर से जो लोग पहले रहते थे, उसके मुकाबले में आज 2 करोड़ लोग और गुर्बत की लकीर के नीचे चले गए। ये सारा जो है ना, ये कंजप्शन के कम होने की निशानी है। और जब सप्लाई ज्यादा होगी, डिमांड कम होगी, तो हो नहीं सकता। उसका रास्ता ये है कि जो रॉ मटेरियल इंपोर्ट होता है, उसके ऊपर ड्यूटी के ऊपर वो नहीं कहता आईएमएफ कि आपने कितनी ड्यूटी रखी, क्या रखता है। वहां आपको कंसेशन देंगे, कहीं ना कहीं आपको उसको देना पड़ेगा। इसी तरह से गैस के अंदर और आपको जो है इलेक्ट्रिसिटी के अंदर जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री है, जो लोकल मैन्युफैक्चरिंग की इंडस्ट्री है, इंपोर्ट सब्सिट्यूट इंडस्ट्री है, उसके ऊपर आपको कंसेशन किसी न किसी और सूरत से, कोई और तरीके से, या आईएमएफ का जब ये आपका जब साइन हो जाए, उसके बाद अगर आप ये नहीं करेंगे, मेरे मुंह में खाक, लेकिन मुझे तो बड़ा नजर आता है कि इंडस्ट्रियां बहुत सारी बढ़ जाएंगी। अल्लाह ना करे कि वो नौबत आए। बिलवानी साहब आप क्या एड ऑन करेंगे इस सूरत हाल से बाहर कैसे निकला जाए? यकीनन आगे कुआं पीछे खाई है। देखिए, ये जुबैर भाई ने काफी चीजें बताई, मगर मैं आपको एक चीज बताऊं कि अभी गैस के अंदर यूएफजी है, वो पाकिस्तान का गिनीज बुक के अंदर नाम आना चाहिए कि दुनिया में सबसे ज्यादा यूएफजी पाकिस्तान में है। अनअकाउंटेड फॉर गैस, जो कि हम जो आप खसारा होता है, लाइन लॉसेस का जो खसारा, जो कि हम सार्फिन के ऊपर डाल देते हैं। अब जितना यूएफजी है, उतना इंडस्ट्री के लिए रिक्वायरमेंट गैस की, टोटल कंजम्पशन गैस की जो इंडस्ट्री की है, उससे ज्यादा यूएफजी है। आप मुझे ये बताएं, और यूएफजी क्यों है? डोमेस्टिक की वजह से। और दुनिया में बड़े बड़े जो गैस प्रोड्यूसिंग कंट्री हैं, वहां डोमेस्टिक के अंदर गैस पाइपलाइन के थ्रू नहीं जाता। बट गवर्नमेंट को अब क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो इनको सारे जहां जहां लॉसेस है ना, इनको रोकना चाहिए। जहां जहां मिसयूज है, उसको रोकना चाहिए। तो मैं समझता हूं यहाँ इन सब जगहों से हम 30 से 40% अपनी बिजली, अपना गैस, ये सबको बचा सकते हैं और ये इंडस्ट्री को दें। और जैसे जुबैर भाई ने कहा, देखें, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूट इंडस्ट्री और एक्सपोर्ट इंडस्ट्री, ये दोनों डॉलर कमा के देता है, $1 खर्च करने को बचाता है। दोनों को आपको सपोर्ट करना पड़ेगा, जब भी ये मुल्क जो है उसकी इंपोर्ट कम होगी। और लग्जरी आइटम्स के लिए कंटिन्यू प्रोसेस रखना पड़ेगा कि नॉन टैरिफ बैरियर के कंटिन्यू प्रोसेस है। ये ऐसा नहीं है कि आपने नॉन टैरिफ बैरियर एक दफा लगा दिया, वो सब उसका हल ढूंढ लेते हैं। जैसे उर्दू में कंडीशन डाली थी कि जो भी चीज आप मंगाए उसमें उर्दू में लिखा हुआ होना चाहिए। ठीक, उन्होंने क्या किया, लेबल यहाँ बनाया उर्दू में, स्टिकर, वो अपने सप्लायर के वहां ले गए, वहां जाके वहां से लगा के भेज दिए। तो भाई ये तो कंटिन्यू प्रोसेस है। बहुत अच्छी बात पे मैं एक बड़ी वाइज जो नोट है इसके ऊपर खत्म करना चाहूंगा। हमें डॉलर भी है और डॉलर बचाना भी है। कमाना अपने एक्सपोर्ट्स को फरोग देकर, और बचाना जो इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन की हमेशा बात की जाती है उसके ऊपर फोकस करके। बहुत बहुत शुक्रिया जुबैर मोतीवाला साहब और जावेद बिलवानी साहब आज के प्रोग्राम में शरीक रहे। और इंशाल्लाह आपसे फिर मंडे मुलाकात होगी अगले सेगमेंट में, अगले एक और सेक्टर के साथ। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज।